नाज़रीन, आज मैं आपको एक ऐसा लाजवाब नुस्खा देने जा रहा हूं, आप ता हयात जब तक आप जिएंगे चैनल को नहीं भूलेंगे। ये मेरी आप लोगों के साथ शर्त भी है और चैलेंज भी है। तो इस नुस्खा में जितने भी अज्जा इस्तेमाल किए गए हैं, तमाम के तमाम हर घर में, हर अमीर आदमी के घर में, हर आम गरीब आदमी के घर में तमाम अज्जा मौजूद होते हैं। मेरे जितने भी बैरून मुल्क से व्यूअर्स हैं, यूरोप से हैं, चाहे वो अरब से हों, चाहे वो एशिया से हों, दुनिया में जहां जहां ज़ीम हेल्थ टिप चैनल के व्यूअर्स हैं, आज मेरी उनके साथ एक शर्त भी है और चैलेंज भी है कि वो अफराद जिनका नफ्स मुकम्मल इंतशार नहीं पकड़ता, उसमें सख्ती नहीं आती, और वो मर्द जो औरत को वो लज्जत वो बेकरारी नहीं दे पाते, आज मैं उनको एक खुफिया राज तोहफतन पेश कर रहा हूं। उम्मीद करूंगा जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं आज की इस वीडियो से मुतमईन हो जाएंगे और इतने खुश होंगे कि जी चैनल को वो भूलेंगे नहीं। तो खास तौर पे वो नौजवान जिनकी शादी अभी हुई है, नई नई शादीशुदा जोड़े हैं, लेकिन उनमें नफ्स का मसला है, उनके नफ्स में वो सख्ती नहीं है, वो बेकरारी, वो लज्जत, वो मजा वो हम स्त्री में औरत को नहीं दे पा रहे, जिसकी वजह से शर्मिंदगी का बेहद सामना है। मुझे बहुत सारे कमेंट्स मौसूल हुए उन अफराद के जिन्होंने कहा कि जी हमारी शादी हो गई है लेकिन मेरा नफ्स जो है वो टाइमिंग नहीं पकड़ता, वो सख्ती में नहीं आता, वो तंदी नहीं है, कोई ऐसा नुस्खा बताएं। तो नफ्स के हवाले से मैंने जितने भी नुस्खा जात लगाए, उन सब नुस्खों से अफजल नुस्खा और सबसे लाजवाब नुस्खा जो आजमाइश पे बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट दे, आज मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूं। तो तमाम मेरे व्यूअर्स से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा, और जो अफराद मुझे बहुत नेगेटिव समझ रहे थे, मुझे बहुत गालियां उन्होंने दी, बाद में उन्होंने बड़े अच्छे अच्छे कमेंट भी किए, तो मेरा उन लोगों से चैलेंज है जो नुस्खा जात पे एतबार नहीं करते, एक बार सिर्फ मेरी आजमाइश पे, मेरी फरमाइश पे एक ये नुस्खा इस्तेमाल करके देख लें। उसके बाद आप चैनल को ता हयात नहीं भूलेंगे और हमेशा दुआओं में याद रखेंगे। किसी किस्म का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, 100% नेचुरल चीजें, वो चीजें जो घर में आम मौजूद होती हैं, उनसे तैयार करदा आज मैं नुस्खा आज आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूं। उम्मीद करूंगा आपको अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले मैं अज्जा बता दूं इस नुस्खा में। सूंठ, मरबा, सिया, आप चाहें तो इसको सूंठ मरबा जो होती है इसके बारे में भी बता देता हूं, मुझे बाद में बहुत सारे कमेंट मौसूल होंगे। सूखी हुई अदरक को सूंठ मरबा कहा जाता है। उसके बाद दूसरी चीज मिर्च सफेद, ये भी हर घर में मौजूद होती है। दारचीनी तकरीबन हर घर में मौजूद होती है। लौंग, ये भी हर घर में मौजूद होते हैं। तो तमाम अज्जा आपने जितनी दवा बनानी है ये मैं आप पे छोड़ रहा हूं, चाहे तो एक दिन की बनानी हो तो एक, बिल्कुल मैं आपको कह रहा हूं कि आप एक दफा ये नुस्खा इस्तेमाल करें, उसके बाद आप चैनल कभी भी नहीं भूलेंगे। इंशाअल्लाह ये मेरी दुआ भी है और आप लोगों से उम्मीद भी है कि पॉजिटिव कमेंट्स मुझे मिलेंगे। तो तमाम अज्जा जितने मैंने जुमला बताए आपने बराबर हम वजन ले लेने हैं। जितनी आपने सूंठ लेनी है उतनी ही मिर्च, दारचीनी बराबर लेने के बाद आपने इन्हें कूट कर, चाहे तो आप ग्राइंडर इस्तेमाल कर लें, नहीं तो हाथ के खरल से आपने इतना बारीक करना है, इसमें आपको 2 दिन भी लग जाएं तो आपने उसको करना है। सुरमे की तरह आपने इसको बारीक पीस लेना है। उसके बाद शीर ताजा जंजील में मिलाकर आपने किसी ऐसे बर्तन में इसको डाल के रख देना है जिसको ढांपना या जिसका ढक्कन हो, आपने उस ज़र्फ में डालकर उसका ढक्कन बंद कर रख देना है। अब ये हो गया नुस्खा तैयार।
اس نسخہ کے اب استعمال کس طریقے سے کرنا ہے وہ بھی بتاتا ہوں. اس سے پہلے ایک دو باتیں میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. اگر میری یہ نسخہ آپ لوگوں نے استعمال کیا, آپ میری ویڈیوز پہ اعتبار بھی کریں گے. وہ لوگ جو مجھے جعلی سمجھ رہے ہیں, نسخے جات پہ عمل نہیں کر رہے, گالیاں دے رہے ہیں, خاص ان لوگوں سے میرا چیلنج ہے کہ وہ ایک بار یہ نسخہ استعمال کریں, اس کے بعد مجھے بتائیں. تو ناظرین, اس نسخہ کا استعمال آپ نے کس طریقے سے کرنا ہے. جب آپ نے یہ چیزیں تیار کر کے رکھ لیں, شیر تازہ زنجیل میں ڈال کر ڈھکن بند کر کے آپ نے رکھ دیا. اب جس دن آپ کا ہم بستری کا پروگرام ہو, وہ عورت جو آپ کے قابو میں نہ آ رہی ہو یا آپ سے خوش نہ ہو یا آپ اس کی تسلی نہ کر پاتے ہوں, تو میرا چیلنج ہے تمام مردوں سے کہ اپنے مرد ہونے کا ثبوت وہ خود دیں گے. اب بوقت حاجت جب آپ ہم بستری کا پروگرام جس دن طے ہو گیا, اس دن آپ نے اس رس کو آپ نے اپنے آلے تنسل, عضو خاص, عظیم, نفس, اگلا حصہ چھوڑ کر آپ نے پورے نفس پہ لگا کر, آپ نے دیر نہیں کرنی, 1-2 منٹ پہلے لگا لیں. لگانے کے بعد آپ جائیں, ہم استری کریں, دخول فوراً سے کر دیں, دیر نہیں کرنی. تو جس طرح آپ دخول کرتے جائیں گے, عورت کی بے قراری آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوگی. وہ اس قدر لذت میں بے قرار ہو جائے گی کہ بہت ہی آزمودہ نسخہ ہے اور بہت ہی قدیم نسخہ ہے, یہ آج کا نسخہ نہیں ہے کہ. اور ایسے نسخوں کے لیے لوگ, میں آپ کو یقین کریں کہ میں اگر ڈیمانڈ کروں نا تو میری ڈیمانڈ بھی پوری ہو. یہ ایسا نسخہ ہے, اور پیسے دینے والے بیٹھے میں ہیں میرے چینل پہ, ایسے بیٹھے میں لوگ جنہوں نے مجھے کہا کہ جناب آپ منہ مانگی قیمت لے لیں اور میں یہ نسخہ تیار کر کے دے دیں. اور اگر ایسا نسخہ میں بنا کر بیچنا شروع کر دوں, دینا شروع کر دوں, تو یقین جان لیجئے کہ یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ مجھے یوٹیوب سے بڑے پیسے مل رہے ہیں, تو یہ کچھ بھی نہیں ہے. اس سے دگنی رقم میں کما سکتا ہوں, لیکن نہیں, ایسا نہیں کرنا. مجھے آپ لوگوں کو ان جعلی حکیموں سے بچانا ہے جو لاکھوں روپے لے کر وہ ادویات بنا کر دیتے ہیں جعلی قسم کی, جن کا اثر ہی نہیں ہوتا. پہلے دن تو ہوگا, دوسرے دن, تیسرے دن, ہفتہ ہوگا, اس کے بعد وہیں ٹھس ختم. تو یہ ایسا نسخہ ہے کہ آپ ایک بار استعمال کریں گے, نفس کو اس قدر سخت کر دے گا. وہ نفس جو انتشار مکمل نہیں پکڑتا, جو ڈھیلا رہتا ہے, تو اس نفس کو یہ اس قدر سخت کر دے گا. تو ناظرین, 2 چیزیں اس میں کلیئر ہو گئیں. عورت بھی بے قرار ہو گئی, وہ بھی راضی ہو گئی. اس مرد کے علاوہ کسی مرد کا تصور بھی اس کے خیال و گمان میں نہیں آئے گا. اس کے بعد نفس کی سختی بھی آ گئی, 2 چیزیں مکمل ہو گئی, ہم بستری مکمل ہو گئی. تو ناظرین, یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں, گھروں میں موجود ہوتی ہیں, لیکن لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ اس کا استعمال کس طریقے سے کرنا ہے. یہی چیزیں حکیم جو جعلی بیٹھے میں ہیں انہوں نے اٹھانی ہے, اٹھا کے تیار کر کے آپ کو جناب 17-18 ہزار روپیے لے لینے ہیں. اس نے 20-30 ہزار روپے کوئی رقم, میں یقین کریں میں آپ کو یہ گارنٹیڈ کہہ رہا ہوں, میرے ویڈیو کے نیچے آپ کمنٹ دیکھیں, مجھے لوگوں نے نمبر دیے ہوئے ہیں, مجھے لوگوں نے کمنٹ کیا جناب آپ جتنا پیسہ چاہتے ہیں ہم آپ کو دیتے ہیں, آپ یہ نسخہ بنا کر دیں. تو میں نہیں کما سکتا, ایسا نہیں ہے. میں نے آپ کو بچانا ہے ان حکیموں کی جعلی ادویات سے. تو یہ گھریلو نسخے ہیں, آپ انہیں استعمال کریں اور استفادہ حاصل کریں, انشاءاللہ فرق آپ خود محسوس کریں گے. تو ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو, آج کا نسخہ جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا. اس کے ساتھ ناظرین مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, کیونکہ اگر آپ چینل جتنے بھی آنے والے نئے ویورز ہیں وہ چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.